नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। और वो इसरार किया करते थे बड़े भारी गुनाह पर, यानी वो इस अंदोहाक अंजाम से क्यों दो चार हुए, इसकी वजूहात बयान की जा रही हैं। एक वजह तो ये थी कि वो मुतर्रफ थे कि इनके पास दौलत की फरवानी थी, दुनिया की लज़्ज़तों और नफ्स की ख्वाहिशों में वो अपना सारा वक़्त ज़ाया करते थे। इन्हें ना कभी खुदा याद आया, ना इनके दिलों में कभी मंद लोगों की मदद करने का ख्याल पैदा हुआ। सारी उम्र उन्होंने ऐशो इशरत में बर्बाद कर दी। इनकी तबाही की दूसरी वजह ये बताई कि वो शिरक पर मुसर थे, यानी कि बज़िद थे। इन्हें अल्लाह ताला की तौहीद की रोशन निशानात दिखाए भी गए, लेकिन वो अपने अकीदा शिरक पर अड़े रहे। हंस गुनाह अजीम को कहते हैं और इससे मुराद शिरक है। तीसरी वजह यह थी कि वो क़यामत के मुनकर थे। इन वजूहात के बायस इन्हें ये दर्दनाक सज़ा भुगतनी पड़ी। पारा नंबर 27 सूरा अल-वाक़िया की आयत नंबर 51। हुक्मन खाना पड़ेगा ज़क़ूम के दरख्त से, बस तुम भरोगे इससे अपने पेटों को, फिर पीना पड़ेगा इस पर खौलता पानी, इस तरह पियोगे जैसे प्यास का मारा ऊँट पीता है। जो ऊँट प्यास की ऐसी बीमारी में मुब्तला हो कि जितना पानी पी जाए इसकी प्यास नहीं बुझती। इसके बारे में फरमाया जा रहा है, इन लोगों को भूख इतना सताएगी कि ये ज़क़ूम का बदबूदार और कड़वा दरख्त खाने पर मजबूर हो जाएंगे और प्यास की शिद्दत का ये हाल होगा कि पीने के लिए इन्हें खौलता हुआ पानी मिलेगा जिससे होंठ और मुंह जल जाएगा, आंतें टुकड़े टुकड़े हो जाएंगी, लेकिन वो इस खौलते हुए पानी को प्यासे ऊँट की तरह पीते ही चले जाएंगे। ये लोग आज तक रंग बिरंगे लजीज खाने खाते हैं। हर रोज़ इनके दस्तरखान पर तरह तरह के खाने चुने जाते हैं। कभी उन्होंने ये भी सोचा है कि क़यामत के दिन इन पर क्या बीतेगी, इन्हें खाने के लिए क्या मिलेगा और पीने के लिए क्या दिया जाएगा। दुनिया में तो जब वो दस्तरखान बिछाते हैं तो उनको ये भी याद नहीं होता कि उनके ओस पड़ोस में कोई भूखा प्यासा हो सकता है या है, बल्कि वो तो अपने खादमीन को, अपने यानी नौकरों को, जो उनके लिए इतने मज़े मज़े के खाने बनाते हैं और ढेरों खाने बनाते हैं, उनको भी पेट भर के खाने को नहीं देते। उनके बारे में यहाँ जिक्र किया गया। फिर अगली आयत में बताया जा रहा है, मुशरिकीन और मुनकरीन क़यामत को तरह तरह के दलाइल पेश करके समझाया जा रहा है कि शिरक से बाज आ जाओ और तौहीद बारी पर ईमान ले आओ। यकीन कर लो कि अल्लाह ताला क़यामत को ज़रूर बिलज़रूर बर्पा करेगा। यहाँ से पहली दलील शुरू होती है कि तुम खूब जानते हो कि तुम अदमे महज थे, हमने तुमको निस्त से हिस्त किया। अगर हम तुमको अदम से मौजूद कर सकते हैं तो तुम्हारे मरने के बाद तुमको असर नो पैदा कर देना हमारे लिए क्या मुश्किल है। मुश्किल इब्तदा हुआ करती है और आधा मुश्किल नहीं हुआ करता। जैसा कि आयत नंबर 57। भला देखो तो जो मनी तुम टपकाते हो और सच सच बताओ, क्या तुम इसको इंसान बनाकर पैदा करते हो या हम पैदा करने वाले हैं। हम ही ने मुकर्रर की है तुम्हारे दरमियान मौत और हम इससे आजिज़ नहीं हैं कि तुम्हारी जगह तुम जैसे और लोग पैदा करते हैं और तुमको एक ऐसी सूरत में पैदा करते हैं जिसको तुम जानते ही नहीं, और तुम अच्छी तरह इल्म है तुम्हें कि अपनी पहली पैदाइश का, बस तुम इसमें क्यों गौर और फ़िक्र नहीं करते। क्या तुमने गौर से देखा है जो तुम बोते हो। सच सच बताओ, क्या तुम इसको उगाते हो या हम ही इसको उगाने वाले हैं। अगर हम चाहें तो इसको चूरा चूरा बना दें, फिर तुम कफ़े अफसोस मलते रह जाओ। ये थी आयत नंबर 65 तक का तर्जमा। तफसीर के मुताबिक बताया जा रहा है, बच्चे की पैदाइश में इंसान का तो बस इतना दखल है कि वो मनी का कतरा मादरी शक्ल में टपका दे। इंसान को तो मादा तौलीद ऐसे अनगिनत नहायत बारीक जरसूमों पर मुश्तमिल होता है जिनमें मादा की बेजा से मिलने और अमल तलकी सर अंजाम पाने की सलाहियत होती है, और कईयों में तो अल्लाह ताला ने ये सलाहियत भी नहीं रखी।
بارہا وہ کروڑوں جرثومے ضائع ہو جاتے ہیں اور عمل تلقی رونما نہیں ہوتا۔ کسی کا دست قدرت ان بے شمار جرثوموں میں ہے اور ایک جرثومے کا انتخاب کرتا ہے، پھر اس کو عورت کے بیضہ سے جا کر ملا دیتا ہے، پھر رحم کے ایک تنگ و تاریک گوشہ میں اس کو قرار بخشتا ہے، پھر اس میں آہستہ آہستہ عقل کو دنگ کر دینے والے تغیرات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ اس میں زندگی کی برقی روح دوڑنے لگ جاتی ہے، پھر اس میں مختلف اعضاء نمودار ہونے لگتے ہیں، اس کے دل و دماغ میں صلاحیتیں اور قابلیتوں کا ایک سمندر سمو دیا جاتا ہے۔ وہی اندھا بہرا بے جان جرثومہ 9 ماہ کے بعد جب باہر قدم رکھتا ہے تو اس کا گول مٹول چاند سا چہرہ اور اس کے حد و حال دل کو موہنے لگتے ہیں۔ اے کفار، سچ سچ بتاؤ، اس قطرہ آپ کو یہ روپ یہ رنگ کس نے مرحمت فرمایا؟ یہ چمکتی ہوئی آنکھیں، یہ ہونٹ، یہ زبان، یہ ناک، یہ کان اور دیگر معنوی خوبیاں کس کا انعام ہیں؟ کیا اس میں بچے کے باپ کا یا اس کی ماں کا کوئی عمل دخل ہے؟ کیا تمہارے بے بس اور بے خبر خداؤں نے اس میں کوئی کارنامہ انجام دیا ہے؟ جن خداؤں کو تم خود اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو اور ان کی پوجا پاٹ کرتے ہو، کیا ان میں اتنی جرأت، اتنی ہمت ہے کہ وہ ایک انسان اس طرح کا پیدا کر سکیں؟ کیا اندھی فطرت کے خطا امکان میں یہ بات ہے؟ اگر نہیں اور یقیناً نہیں تو پھر اس سے بڑی حماقت اور کیا ہو سکتی ہے کہ اس خداوند ذوالجلال کا انکار کیا جائے یا اس کے ساتھ کسی دیوی دیوتا کو شریک کیا جائے؟ پھر ذرا اس پر بھی غور کیجئے کہ جس خدا کی قدرت و حکمت کا یہ عالم ہے کہ کیا مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کرنا اس کے لیے مشکل ہے؟ پھر بیان کیا جا رہا ہے کہ ہم نے ہی تم کو نیست سے خست کیا، ہم نے ہی تمہارے لیے موت کا وقت مقرر کیا، تمہاری پیدائش اور موت دونوں ہمارے قبضہ میں ہیں، اگر تم میرے احکام کی خلاف ورزی کرو یا میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ تو اس سے بڑھ کر اور حماقت کیا ہو سکتی ہے؟ اگلی آیت میں بتایا گیا کہ جب ہم چاہیں گے قیامت کے روز تمہیں پھر زندہ کر دیں گے، کوئی ایسی طاقت نہیں جو ہمیں ایسا کرنے سے روک دے۔ اس کا ایک مفہوم یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اگر تم کو فنا کر دیں اور تمہاری جگہ تمہاری مثل اور لوگ لے آئیں تو ایسا کرنے کی پوری قدرت رکھتے ہیں ہم۔ پھر بیان فرمایا جاتا ہے کہ ہم اس بات پر بھی قادر ہیں کہ تمہاری خلقت کو بالکل بدل دیں، تمہاری قد و قامت، تمہاری رنگت، تمہارے حد و حال یکسر مختلف ہوں۔ جو صلاحیتیں اب تمہارے اندر موجود ہیں ان کے برعکس اور صلاحیتیں تمہیں ودیعت کر دیں۔ اب بھی ہم نے اپنی مرضی سے جیسا چاہا پیدا فرمایا اور اگر ہم تمہاری موجودہ حالت میں رد و بدل کرنا چاہیں تو ہمیں کوئی روک نہیں سکتا۔ پھر بیان فرمایا جاتا ہے کہ نیک لوگ اگر اس دنیاوی زندگی میں خوبصورت نہ تھے لیکن قیامت کے دن ان کے چہرے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے، ان کے حسن کا نکھار دلوں کو لبھا رہا ہوگا اور گناہ گاروں کے چہروں پر نحوست برس رہی ہوگی، انہیں دیکھ کر طبیعت میں وحشت پیدا ہوگی۔ اگلی آیت میں بتایا گیا تم اپنی پہلی پیدائش کے بارے میں تو جانتے ہو کہ کس طرح ایک جراثومہ سے تمہارا آغاز ہوا اور کس طرح تمہیں مرتبہ کمال تک پہنچایا گیا۔ اگر تم ذرا غور و تدبر کرو گے تو تمہیں یہ باور کرنے میں ذرا تردد نہ رہے گا کہ تمہارا خالق تمہارے مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کرنے کی پوری قدرت رکھتا ہے۔